अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज पूरी कौम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। इस लिहाज से नहीं कि 26वीं तरमीम जो आइनी तरमीम है वो सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने पास कर दी है, इस लिहाज से नहीं कि कम से कम जो 1.5 से 2 माह जो अज़ियत पूरी कौम ने हासिल की है उससे जान छूटी है और आखिरकार ये पास हुआ, सेनेट से पास हुआ। 65 सेनेटर्स ने इनकी हमायत की, 4 ने मुखालफत की। बिल सेनेट से पास होके अब कौमी असम्बली और फिर इस तरह अगले लेवल चले 26वीं आदमी तरमीम पास होगी। मैं मुबारकबाद देता हूँ उन सेनेटर्स को जिन्होंने आज ख़ास तौर पर वक्त ज़ाया किए बगैर कहा कि फौरी तौर पर उसको पेश करके जान छुड़ाई जाए उस ऐसे अजाब से कि पूरी कौम, पूरा मीडिया और हर जगह यही बात जी तरमीम पास होगी नहीं होगी, हुकूमत के पास है नहीं है, क्या ये किस चक्रों में पड़ गए हैं। अब अदालतों से इंसाफ लेना ये कोई आसान काम है? आप करके देख लें। इसके बाद पे इम्प्लीमेंटेशन जो बिल पे होगी और उसके बाद आप देख लीजिए आम आदमी के जो सालों हाँ साल सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में उनके केस पड़े होते हैं, उनको कितना रिलीफ मिलता है। आप भी इधर हैं, मैं भी इधर हूँ। देखते हैं कि ये अल्लाह करे मिले। हमारी तो दुआ है, हमारी तो कोशिश है। हम तो इस हक में हैं कि 1 साल से ऊपर कोई केस भी नहीं जाना चाहिए। हर किस्म का अदालती निज़ाम में अगर वक्त का तयन कर दिया जाए हर जुर्म पर कि इस जुर्म की हाथ काटा जाएगा, इस जुर्म में 6 माह में फ़ैसला होगा, इस जुर्म में 3 माह में फ़ैसला होगा, इस जुर्म में 8 माह में फ़ैसला होगा, इस जुर्म में 15 दिन में फ़ैसला होगा। मैक्सिमम 1 साल में जो फ़ैसले की अगर आप शिक रख देते हैं तो आप हकीकी मायनों में आवाम को, कौम को इंसाफ मुहैया कर सकते हैं। अगर आप इंसाफ मुहैया कर सकते हैं तो मैं समझता हूँ कि आपने हक के हुक्मरानी अदा कर दिया। ये कोई है तो करे फिर आगे चलें। आइनी तरमीम पास हुई, पूरी कौम को मुबारकबाद, जान छूटी और 100 लाखों पाए। अब और भी काम दुनिया में करने जोगे हैं, उसकी तरफ तवज्जो दी जाए और फौरी तौर पर तवज्जो दी जाए। अब देखते हैं कि जिस तरह रात 1:30 बजे तक जाग कर ये सेनेटर्स, वज़रा, ये सियासी रहनुमा एक दूसरे के घरों में बैठे रहे, क्या अब अवाम की वफाद के लिए भी क्या इतना वक्त ये निकालेंगे? अब देखना ये अल्लाह करे कि इन तक मेरी आवाज़ पहुँचे और ये इस तरह के भी काम करें। अल्लाह करे ऐसा ही हो। देखें, देखते हैं। आइनी तरमीम पास हो गई। पीटीआई ने बड़ा गुस्सा किया और उससे बहुत ज़्यादा सेनेटर्स ने बहुत ज़्यादा गुस्सा किया। सेनेटर अहमद वली ख़ान ने बड़ी ज़ुब मैंने बातें की और उन्होंने 4 साबिक चीफ जस्टिस साहबान को लोहरिया ग्रुप कहा और जस्टिस फाइज ईसा को कहा कि अच्छे हैं। बहुत सारी बातें आप तक पहुँच चुकी होंगी, लेकिन मैं उनकी सियासी काबिलियत से, सियासी सोच समझ से, अंदाज़े बयान से मुतासर हुआ हूँ कि ये नहीं कि उन्होंने किसी ख़ास शख्सियत को या मेरी उससे बुग़्ज़ होगा या मेरा अल्लाह न करे मैं ऐसा बंदा ही नहीं हूँ। लेकिन मैं उनका जो जुर्रतमंदाना इज़हार ख़्याल है सेनेट में और हकीकत पसंदाना काफ़ी हद तक है, उस पर मैं अहमद वली ख़ान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इस तरह के दलेर लीडर्स होने चाहिए, अच्छी बात है। हम जितना भी अच्छा काम होगा उसकी हमायत करेंगे। आज कबूतर ने सर्वे किया रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम और गिरदोनवा में। मैं कोई फुटेज बनाई थी लेकिन वो फुटेज तो आपको पता है कि आजकल हमारा जो नेट सिस्टम है जो कि डेटा पर है उसका कोई हाल नहीं है, बुरा हाल है। और तरक्की पज़ीर ममालिक में से भी लोग जो हैं वो ममालिक अपनी आईटी के निज़ाम को, इस नेट सिस्टम के निज़ाम को बहुत दूर ले जा चुके हैं, बहुत फास्ट कर चुके हैं और हम दिन ब दिन नीचे चले जा रहे हैं। ये हम तो वही करने जा रहे हैं कि कभी टीवी लगाया करते थे तो टीवी ऑन जो होता था वो 2 मिनट के बाद होता था। बैठे देखते थे कभी तक ऑन हुआ या नहीं हुआ, 2 ढाई ढाई मिनट बाद ऑन होता था। हम उस दौर में वापस जा रहे हैं और पता नहीं अब ये इसका क्या बनेगा। चलें अल्लाह करे। आज पीडी क्रिकेट स्टेडियम के इर्द गिर्दो देखा तो आज जो 20 तारीख थी, इन्होंने पहले ही टेंट लगा कर दुकानें बंद करा दी, टेंट लगा कर स्टेडियम रोड को एक साइड से बंद किया हुआ और फूड जो स्ट्रीट है उसको तो मुकम्मल बंद किया हुआ था। उसमें जो हज़ारों लोगों का रोज़गार है वो बंद है। फैज़ाबाद में जो होटल्स हैं उनको बंद कर दिया गया। चौधरी शहजाद साहब हमारे दोस्त हैं, उन होटल एसोसिएशन से उनका और उनके भाई और उनके वालिद साहब का ताल्लुक़ है।
اور بہت سارے لوگ ہیں جو بار بار رابطہ بھی کرتے ہیں، بتاتے بھی ہیں کہ انہوں نے 15 دن پہلے ہی بند کرانا شروع کر دیے تھے، اور اس کو اب یہ پورا ایک ہفتہ ٹیسٹ میچ کے دوران ہوٹلز بھی بند رہیں گے۔ لیکن وہ فارمولہ یہی ہے کہ جب ٹیم کی آمد و رفت اور روانگی ہوگی اس ٹائم پر یہ دوبارہ بند کر دے، درمیان میں اجازت ہوگی، لیکن یہ صرف دکانداروں کو اجازت ہوگی۔ ہوٹلز اور فوڈ اسٹریٹ یہ مکمل بند رہے گی۔ لیکن اب میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ جن کے ہوٹلز ہیں یا جن کی دکانیں ہیں یا جن کے فوڈ اسٹریٹ میں جن کا کاروبار ہے، یا جن کی وہاں باہر جن کا جو پارکنگ سٹینڈ ہے، نواشی پارک جس کو علامہ اقبال پارک کہا جاتا ہے، اس کے پاس جن کے جو بھی کاروبار تھے، ان لوگوں کو کمپنسیشن ملنی چاہیے۔ یہ مہذب قوموں کی نشانی ہے، اور لوگوں کو خود بھی خیال کرنا چاہیے کہ ایسے دور میں جب کہ مہنگائی اپنے عروج ترین سطح پہ، میں نے لیا لفظ مطابق عروج ترین سطح پر ہے، اور دیکھ لیں کہ اگر ہم ان کو کمپنسیشن دیں گے تو ہمارا اللہ بھی راضی ہوگا، اور ہم نے جو انصاف کے تقاضوں پر مبنی جو حکومت ہوتی ہے اس کے تقاضے بھی پورے ہوں گے۔ یہ ہونا چاہیے، اس پر ضرور حکومت وقت کو سوچنا چاہیے۔ چند لوگ زیادہ سے زیادہ میرے خیال میں بہت ہوا تو یہ اگر دکانیں اور ہوٹلز بنائے جائے تو زیادہ سے زیادہ 100 کو بھی ٹچ نہیں کرتے۔ تو آپ اس جانب ضرور توجہ دیں، اور ٹیسٹ میچ کے جو بھی انتظامات ہیں ہونے چاہیے، سیکیورٹی اپنی جگہ پہ ضرور ہونی چاہیے۔ انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ میچ، یہ پنڈی کا اسٹیڈیم والا جو میچ ہے انتہائی دلچسپ ہوگا، اس لیے کہ سیریز دونوں کے لیے برابر ہوگی، 1-1 دونوں جیت چکے ہیں۔ تیسرا ٹیسٹ جیتنے کے لیے دونوں ٹیمیں ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گی، اور پھر دیکھنا ہوگا کہ کون سی ٹیم جیتتی ہے۔ اگرچہ محسن نقوی صاحب پہ تنقید ہوئی پہلا ٹیسٹ میچ جیت کے، لیکن جو انہوں نے اچھا کام کیا وہ 4 ایسے سینئرز جن کے بارے میں ہم بار بار کہتے ہیں، اور بھی 2 موجود ہیں، ان کا بھی نام آپ سمجھتے ہیں، کہ جو ٹیم میں کے ڈریسنگ روم اور ٹیم کے اندر جو سیاست کو گھسا کے سیاسی ماحول بنا دیا گیا تھا، جیسے ہی آپ نے نئے لڑکوں کو چانس دیا انہوں نے آپ کو پورا ٹیسٹ میچ جتا کے دے دیا۔ انشاءاللہ امید ہے، اور پوری ہماری دعائیں بھی ساتھ ہیں کہ تیسرا پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں جو ٹیسٹ میچ ہے جو کہ 24 اکتوبر سے شروع ہو رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ پاکستان ٹیم اچھی پرفارم کرے گی اور پاکستان ٹیم جیتے گی۔ پنڈی کے کرکٹ کے شائقین کے لیے مجھے جو ابھی میرے کبوتر نے مجھے بتایا ہے کہ ان ٹیسٹ میچ میں سے 2 انکوائر جو ہیں وہ پہلے روز سے، اور باقی جو ہے وہ چیئرمین باکس اور مین وی آئی پی کو چھوڑ کے باقی آخری 2 دنوں میں فری کر دیا جائے گا عوام کے لیے۔ یہ بھی میرے پاس کبوتر کی خبر لائیے، دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنی صداقت ہے۔ میں ابھی اس کبوتر کا جب نام لے رہا ہوں صداقت کا، تو مجھے اشارہ کر رہا ہے کبوتر کہ جناب یہ جو میں نے کہا تھا کہ 25 نومبر سے پہلے اور 25 اکتوبر سے پہلے اور 15 اکتوبر کے بعد، 25 اور 15 کے درمیان 26ویں آئینی ترمیم پاس ہو جائے گی، اس کی بھی تو بات کریں۔ تو یہ میرے ذہن سے سکپ کر گیا تھا، تو یہ بات ابھی اس کے کبوتر کے اشارے پہ مجھے یاد آیا۔ اور تو ٹھیک ہے، فوڈ اسٹریٹ کھلے، اب میں اس کو مشروط کر دیتا ہوں، فوڈ اسٹریٹ کھلے گی جس روز، اس وقت کبوتر کو اس میری جو خبر جو کہ درست اور صحیح ثابت ہوئی دنوں کے لحاظ سے، 15 اور 25 اکتوبر کے درمیان میرے کبوتر نے خبر دی تھی کہ 26ویں آئینی ترمیم پاس ہو جائے گی، تو وہ پاس ہو چکی ہے۔ تو اب اس کے جو کیا کہتے ہیں دعوت بنتی ہے، تو اب آپ فوڈ اسٹریٹ کے کھلنے کا انتظار کریں، دعوت آپ کو ضرور ملے گی۔ مہنگائی کے حوالے سے روز میں بات کرتا ہوں، وہ کرتا رہوں گا۔ اس پر پنجاب حکومت ایک انیشیٹو لیا ہے، پرائس کو کنٹرول کمیٹیاں بنانا شروع کی ہیں، اور جو بھی چیزیں ہیں اس کو جلد از جلد کیا جائے، تاکہ آئینی ترمیم پاس ہونے کے بعد اب اللہ کرے گا کہ حکومت کا عام آدمی کی طرف بھی توجہ ہونے کا ارادہ ہو۔ اس امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ آپ کی شکایت اللہ کو نہ لگا دیں۔ میرا ویلاگ پسند آیا ہو، ٹھیک ہو، صحیح ہو، اگر آپ اپنی رائے دینا چاہیں تو مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کل انشاءاللہ حاضری ہوگی۔ اللہ حافظ۔